6 दिन की दुल्हन। रब कायनात ने औरत को मर्द की बनिस्बत कमज़ोर और हसास और नातवां और कमज़ोर बनाया है, लेकिन कमज़ोर होने के बावजूद अल्लाह ने उसे हिम्मत और हौसला और इरादे की ताकत ऐसी अता की है कि वो बड़े बड़े और मुश्किल कामों को खंदा पेशानी से सरअंजाम देती है। औरत हसास, नाजुक दिल और नाजुक जज्बातों की मालिक होती है। ज़रा सी खुशी पर खुशी से फूल कर पहाड़ हो जाती है और हल्की सी दिल दुखने और हल्की सी आँच से कांच के बर्तन की तरह टूट कर किरची किरची हो जाती है। उसका दिल साफ़ और शफाफ शीशे की तरह होता है। यही औरत जब बेटी की रोब में होती है तो और भी नाजुक होती है। माँ बाप उसे बहुत नाज और नियम में पालते पोसते, तालीम दिलाते, खिलाते पिलाते और तरह तरह के पहनावे पहनाते, उसकी फरमाइशें पूरी करके हर तरह से उसको खुश और खुर्रम रखते हैं। बाप जब कभी किसी मसले में नाराज़ होकर इस्लाह के लिए या सरजनिश के लिए उसे मारने लगता है तो माँ तुरंत कहती है, अल्लाह के बंदे, उसे कुछ न कहना, पराया धन है, अल्लाह जाने बेचारी के नसीब में दूसरे घर जाकर क्या बनता है। अगर सोई हो तो माँ जगाती नहीं कि मेरी बेटी जी भर कर सो ले, दूसरे घर जाकर सुकून की नींद नसीब होगी कि नहीं। इन्हीं जज्बातों के तहत नाजुक बेटियां माँ बाप की चहेती लाडलियां और आंखों के तारे, दिल के सहारे होती हैं। दूसरे घर सुधार जाने के बाद अगर बेटियां सुख में हो तो माँ बाप सुकून और चैन की नींद सोते हैं, और अगर तंगी में हैं तो उनके रात और दिन के पल पल गोया कांटों और अंगारों पर गुजरते हैं। उन्हें एक लम्हा चैन नहीं आता। वो हर वक्त गमों, दुखों, परेशानियों और सोचों के समंदर में डूबते हैं। ऐसा ही एक बदनसीब बाप और उसकी बेटी भी अभी दुनिया के समंदर में ज़िंदा हैं। इस बच्ची की माँ दुनिया पर उसे अकेला छोड़कर चली गई थी, तो मिस्कीन हो जाने वाली अपनी बच्चियों को बाप नहीं माँ बनकर पाला। आज उसकी बड़ी बेटी की शादी थी। वो बहुत खुश था, सोच रहा था कि आज अगर बेटी की माँ यानी उसकी बीवी ज़िंदा होती तो अपनी बेटी को सुहागन के लाल जोड़े में मलबूस देखकर किस कदर खुश होती। बहरहाल उन्हीं महरूमियों में माँ के प्यार और नसीहत के बग़ैर ही बेटी की रुखसती हो गई। रुखसत होते वक्त हर बेटी के कितने रंगीन अरमान होते हैं कि उसका घर ऐसा होगा, चाहने वाले कदरदान ससुराल ऐसे होंगे, मियाँ खूब मोहब्बत करने वाला होगा, उसके खूब ठाट बाट होंगे, वो घर को उस तरह सजा कर जन्नत का नमूना बनाएगी, ससुराल की इस तरीक़ा से खिदमत करके अपने आप को फ़ना करके दिल जीत लेगी, सब उसकी मोहब्बत के गीत गाएंगे और वगैरह वगैरह। ऐसे ही ख्यालात और जज्बात के तहत ये बदनसीब बहन पहली रात ही फूलों से सजी कमरे में बैठी अपने नए हमसफ़र सरताज, रूह, जिस्म और सोच और जज्बात के मालिक का इंतज़ार कर रही थी, और मोहब्बत की शीरनी से भरपूर चंद बोल सुनने के लिए उसके कान बेकरार थे। आखिर वो लम्हा आ ही गया। मियाँ खामोशी से आया, पास बैठा और बैठते ही कहने लगा, तुम्हारे बाप खंजर ने मुझे लूट लिया है। वो मेरी जायदाद पर कब्ज़ा करना चाहता है, लेकिन मैं उसे कभी भी कामयाब नहीं होने दूंगा। ये वो इसलिए कह रहा था कि शादी से पहले उस अजीब शख्स ने 3 मरहले का मकान अपनी होने वाली बीवी के नाम कर दिया था। अब उसके नफस ने बहकाया कि वो क्या कर बैठा, इसलिए वो ऐसी बातें कर रहा था। फिर उसके बाप को गाली देकर कहने लगा, सुबह अपने बाप के पास जाना और रजिस्ट्री लाकर मुझे वापस कर देना। मैं 3 मरहले का मकान दोबारा अपने नाम करवाऊंगा। लड़की कहने लगी, मेरे सरताज, मैं आपकी, मेरा सब कुछ आपका है, मुझे इससे कोई दिलचस्पी नहीं। ये 3 मरहले कल भी आप ही के थे, आज भी आपके हैं। मैंने रजिस्ट्री नहीं लाने की ज़िद करके अपने घर को नहीं उजाड़ना, मैं ले आऊँगी, लेकिन एक बात का ख्याल रखें, मेरे शफीक और करीम और अजीम बाप को गालियाँ मत दें। ज़रा सोचिए, अगर आप मेरी जगह हों और कोई आपके बाप को आपके सामने गंदी गंदी गालियां दें तो आप बर्दाश्त कर सकेंगे? यही सूरत हाल मेरी है। मुझसे अपने बाप को पहली रात ही गालियां नहीं सुननी जा रही, इसलिए आप मेहरबानी फरमा कर ऐसा ना करें। बड़ी तेज़ ज़बान है तेरी, कैंची की तरह चलती है। ये कहकर उसने उसका हाथ उठाया और पे दर पे जन्नाटेदार थप्पड़ उसे पड़ने लगे। नाजुक कांच का दिल टुकड़े टुकड़े हो गया। मोहब्बत के ज़िद्दी ज़र्रात हवा हो गए, अरमानों पर पानी फिर गया, उमंगें दम तोड़ गईं। फिर नाज और नियम में पली बेटी ये तशद्दुद बर्दाश्त नहीं कर सकी, इसलिए उसकी चीख बुलंद होने लगी। इस नाहंजान ने उसका हल ये निकाला
کہ اس کے منہ میں کپڑا ٹھونس دیا تاکہ چیخیں باہر نہ نکل سکیں، نہ کوئی سن سکے اور نہ مدد کے لیے آ سکے۔ پھر یہ کہ بے دست و پا کرنے کے لیے ہاتھ دوپٹے سے باندھ دیے اور پھر ظلم کا دریا کنارے توڑا گیا۔ تشدد کی طغیانی سب کچھ بہا کر لے گئی۔ یہ مشق ستم جاری رہی، جانے وفا ہی جانے جفا ہو گیا، اور اوروں پر کرم کرنے والا اپنوں پر دنیا کے بقول دل کی ملکہ پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہا تھا، اور یہ مظلوم مسکین بیٹی تھوڑی دیر پہلے نئی زندگی کے حسین شروعات کے انتظار کرنے والی پر ساری رات ظلم کے اولے برستے رہے، آندھیاں اور طوفان آتے رہے، وہ تخت مشق بن کر ان کا مقابلہ کرتی رہی اور دعا کرتی رہی، یا اللہ اس درندے سے میری جان بچا لے، اگر میں مر جاؤں تو باپ بھی صدمے سے مر جائے گا، اور باقی 3 یتیم بہنیں ماں کے بعد باپ کے سہارے سے بھی محروم ہو جائیں گی۔ رات تھی کہ ختم نہیں ہو رہی تھی، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ اللہ اللہ کر کے صبح کا سورج نمودار ہوا، اور جب یہ بیٹی گرتی پڑتی اپنے باپ کے سامنے گئی تو باپ بیٹی کے جسم پر، خاص طور پر چہرے پر پڑے نیلے اور زخموں کے نشان دیکھ کر بے ہوش ہو کر گر گیا۔ اس کا دل ڈوبتا چلا گیا۔ اب اگرچہ باپ زندہ ہے، لیکن بیٹی کے صدمے میں غم کا شکار ہو کر نہ مردوں میں ہے نہ زندوں میں۔ کتنے ہی باپوں کو بیٹیوں کے غم وقت سے پہلے بوڑھا کر دیتے ہیں اور پھر ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا کر قبر میں اتار دیتے ہیں، اور کتنی ماؤں کو موت کے بستر پر لٹا دیتے ہیں۔ ایسے صدمے کتنے ہی سنہرے مستقبل آنے والی زندگی کے سپنے اور آئیڈیل کے خواب کھلی آنکھوں سے دیکھنے والی بیٹیوں کو ذہنی مریض بنا دیتے ہیں اور مرد ذات سے نفرت کا باعث بنتے ہیں۔ ایسی بچیوں کی دوبارہ شادی کے نام ہی سے جان نکل جاتی ہے، جبکہ ماں باپ بیٹی کو دوبارہ گھر نہ بسنے کے غم میں اندر ہی اندر گھلتے رہتے ہیں۔ یہ بہن کہہ رہی تھی کہ میں ایسے مرد کے ساتھ کیسے باقی زندگی گزار سکتی ہوں کہ جس نے پہلی رات ہی میرے ساتھ یہ سفاکانہ سلوک کیا۔ 9 اپریل سن 2006 کو میری شادی ہوئی تھی، اور آج 6 دن ہونے کو ہیں میں باپ کی چوکھٹ پر بیٹھی ہوں اور طلاق مانگ رہی ہوں۔ میں نے اپنی اس دکھیاری بہن کو کہا کہ بہن، تیرے لیے بہتر یہ ہوگا کہ تو طلاق کا مطالبہ نہ کر۔ یہ ملن بار بار نہیں ہوتے، اور جب عورت طلاق یافتہ ہو جائے تو ہمارے سماج میں اسے کوئی قبول نہیں کرتا، اس کی حیثیت ہیرو سے زیرو ہو جاتی ہے۔ ہر ممکن کوشش کر کے تیرے سرتاج کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے اور وہ اس پر شرمندگی اور معافی کا اظہار کر کے تجھے اپنا لے، اور اجڑا ہوا آشیانہ پھر سے بس جائے، خزاں رسیدہ گلشن میں پھر سے بلبل اور کوئل چہچہانے لگیں، ٹھنڈی اور مہکتی ہوا کے جھونکے قرب و جوار کو محصور کرنے لگیں۔ یہ بھی یاد رکھا، تمہارے پیچھے تمہاری 3 مسکین یتیم بہنیں، تمہارے گھرانے پر طلاق کا دھبا لگ گیا تو ان بیچاریوں کا مستقبل برباد ہو جائے گا۔ باپ پاگل ہو جائے گا، باغبان نہیں رہے گا تو کلیاں مرجھا جائیں گی۔ میں نہیں کہتا کہ تم دوسروں کے بہتری کے لیے قربانی کا بکرا بنو، لیکن یہ ضرور کہتی ہوں کہ اپنی بہتری کے لیے عورت بن کر سوچو۔ طلاق بہتری کے راستے بند کر دیتی ہے۔ اس دخیاری بہن نے وعدہ کیا کہ وہ اب طلاق کا مطالبہ نہ کرے گی، بلکہ ہر ممکن کوشش کرے گی کہ اس کا آنگن پھر سے مہک اٹھے۔ اس مقصد کے لیے وہ دل کو پھیرنے والی ذات سے بھی رات کے وقت تہجد کے ذریعے رابطہ کرے گی۔ اے نوجوان دوستو، میں سمجھاتا ہوں کہ اس مسئلے میں جہاں اور بہت سی چیزیں ہیں، وہاں آپ بھی اس کے ذمہ دار ہیں۔ آپ ایک عورت کو صرف عورت ہی نہیں سمجھے، ایک محکوم، مغلوب، غلام اور باندی کی حیثیت سے نہ دیکھیں، کیونکہ یہ عورت اگرچہ چاہے تو آپ کی بیوی ہے، لیکن کسی کی بیٹی بھی ہے۔ کل عورت ہی آپ ہی کی بیٹی ہوگی، اور کسی دوسرے کے شریک سفر یہ سلسلہ چلتا آیا ہے اور چلتا رہے گا۔ آپ بھی یہ برداشت نہیں کریں گی کہ آپ کی راز دلاری، آپ کی شہزادی، آپ کی لخت جگر، آپ کی کلی اور آپ کے نازک حساس شرم و حیا کی پیکر بیٹی کو کوئی کانٹا بھی چبھے۔ اگر آپ اپنی بیٹی کا مستقبل محفوظ و خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں تو آج کسی دوسرے کی بیٹی جو آپ کی زندگی کی ساتھی بنا دی گئی ہے، اس کا مستقبل محفوظ بنا دیں۔ اللہ ہم سب کو بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔